अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान के टूर के लिए इंग्लैंड ने अपने स्क्वाड का ऐलान कर दिया है और जैसा कि खबरें आ रही थीं उस तरह के मुताबिक एक मजबूत स्क्वाड आया है। हालांकि खबरें यही आ रही थीं कि इंग्लैंड के कई टॉप खिलाड़ी इंजरीज़ की वजह से पाकिस्तान का टूर नहीं कर सकेंगे और इसके अलावा इंग्लैंड ने T20 वर्ल्ड कप 2022 के लिए अपने स्क्वाड का ऐलान कर दिया है और उसमें कौन कौन से खिलाड़ी जो बड़े खिलाड़ी हैं उनका कमबैक हुआ है, इस पर बात करेंगे और इस बात का जायज़ा लेंगे कि जो पाकिस्तान का टूर करने वाला इंग्लिश स्क्वाड है उसके खिलाड़ी कितनी अच्छी फॉर्म में हैं और मौजूदा वक्त में इंग्लैंड की हालिया कारकर्दगी कैसी है, पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान साबका T20 रिकॉर्ड क्या है और इस सीरीज़ के हवाले से कौन सी टीम ज़्यादा फेवरेट है, इस पर बात करेंगे। जबकि एक पाकिस्तान के लिए बैड न्यूज़ है, पाकिस्तान का एक और अहम खिलाड़ी अनफिट हो गया है, इस पर बात करेंगे। और हम सबसे पहले बात करेंगे इंग्लैंड के दौरे पाकिस्तान के हवाले से जो 2005 के बाद यानी कि 17 साल के तवील इंतज़ार के बाद होने वाला पहला दौरा पाकिस्तान है इंग्लैंड का और इसके लिए सभी वेट कर रहे थे। कल ही इस बात की खबरें सामने आ रही थी कि जेसन रॉय को ड्रॉप करने के हवाले से इंग्लिश सेलेक्टर्स ने फैसला कर लिया है और एक दिन के बाद यानी कि आज इंग्लैंड अपने स्क्वाड का ऐलान कर देगा और इंग्लैंड ने आज अपने स्क्वाड का ऐलान किया। इसके हवाले से जो अहम बात यह है कि गो के कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका रवां साल उन्होंने डोमेस्टिक लेवल पर या इंटरनेशनल लेवल पर एक भी इंटरनेशनल मैच नहीं खेला, उन्हें पाकिस्तान का टूर से भी स्किप किया गया, लेकिन T20 वर्ल्ड कप 2022 के स्क्वाड में उन्हें शामिल किया गया है। और ये खिलाड़ी बेन स्टोक्स का हैं जो कि नए कप्तान हैं, इंग्लैंड के टेस्ट कप्तान हैं। वनडे फॉर्मेट से हालिया दिनों में उन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान किया था जो कि खासा हैरानकुन था। इसके अलावा मार्क वुड और क्रिस वोक्स इनका कमबैक हुआ है। ये गुज़िश्ता एक साल से यानी 12 माह के दौरान उन्होंने कोई भी इंटरनेशनल मैच नहीं खेला, T20 फार्मेट का या डोमेस्टिक लेवल पर भी मुख्तसर फार्मेट का कोई मैच नहीं खेला, इसलिए इनकी बहरहाल जो वापसी है कदर हैरानकुन ज़रूर है। लेकिन इनको दौरे पाकिस्तान के लिए स्क्वाड में मुंतखब नहीं किया गया। लेकिन ओवरऑल जो पाकिस्तान का टूर करने वाला इंग्लैंड का स्क्वाड है वो T20 फार्मेट के अतबार से खासा मजबूत और बेहतरीन स्क्वाड है। लियाम लिविंगस्टन जो कि इंजरी का शिकार थे वो भी टूर कर रहे हैं पाकिस्तान का। इवन के कप्तान जोस बुटलर जो दी 100 के दूसरे हिस्से से बाहर हो गए थे इंजरी की वजह से, अब उनके बारे में इंग्लैंड के सिलेक्टर्स ने यही कहा है कि जोस बुटलर मुकम्मल तौर पर फिट हो चुके हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ना सिर्फ दूसरे हिस्से बल्कि मुकम्मल टूर के लिए यानी कि 7 के 7 T20 मैचेस के लिए वो अपनी टीम को लीड करेंगे, दस्तियाब होंगे, जो एक अच्छी खबर है क्योंकि शायकीन चाहते हैं कि दोनों टीमों की जो फुल स्ट्रेंथ टीमें हैं वो मद्दे मुकाबले हैं ताकि मुकाबला देखने को मिले। और हमारी भी यही ख्वाहिश थी क्योंकि जब गुज़िश्ता दिनों ये खबरें सामने आ रही थी कि इंग्लैंड के बहुत ज़्यादा खिलाड़ी जो हैं वो इंजरीज़ का शिकार हैं और शायद पाकिस्तान का टूर ना कर सकें, तो एक मायूसी की लहर फैली हुई थी। लेकिन बहरहाल अब अच्छी चीज़ ये है कि इंग्लैंड का जो तमाम टॉप खिलाड़ी हैं वो लगभग पाकिस्तान आ रहे हैं। और इसके अलावा हवाले से जो ऐलान हुआ है पहले हम उस पर बात करेंगे कि इंग्लैंड का जो स्क्वाड है उसमें कौन कौन से खिलाड़ी शामिल हैं। जोस बुटलर कप्तान होंगे जबकि मोइन अली नायब कैप्टन होंगे और इसके अलावा जो दीगर खिलाड़ी हैं इनमें हैरी ब्रोक्स जो कि लाहौर कलंदर के लिए PSL में खेल चुके हैं, यहाँ पर उनकी जो कारकर्दगी थी इंतहाई शानदार रही थी। इसके अलावा जॉर्डन कॉक्स शामिल हैं, साम करन, बेन डकेट, लियाम डॉसन, रिचर्ड गिलिसन, टॉम हैम, वेल जैक्स, डेविड मलान, आदिल रशीद, फिल साल्ट, ओले स्टोन, रीज टोपले, डेविड वेले, क्रिस वॉक्स, लियोक वुड और मार्क वुड शामिल हैं। ये तमाम वो खिलाड़ी हैं जो कि इंग्लैंड के स्क्वाड में शामिल हैं और इंग्लैंड के तमाम ये खिलाड़ी मजबूत हैं T20 फार्मेट के अतबार से। इसलिए हम नहीं कह सकते कि इंग्लैंड का जो स्क्वाड है पाकिस्तान का टूर करने वाला कदर कमज़ोर है, क्योंकि इंग्लैंड के पास जो बैकअप में खिलाड़ी हैं बहुत ज़्यादा हैं। वो एक टाइम पे 2 T20 टीमें अपनी बेहतरीन फर्स्ट 11 बना सकते हैं, इसलिए उनके पास खिलाड़ियों की कमी नहीं है। और जो भी खिलाड़ी पाकिस्तान का टूर कर रहे हैं वो तमाम मजबूत खिलाड़ी हैं और बेहतरीन जो उनकी परफॉर्मेंस रही है हालिया अरसे में। और इसके अलावा इंग्लैंड का T20 वर्ल्ड कप 2022 के लिए जिस स्क्वाड का ऐलान हुआ है उसमें कप्तान जोस बुटलर ही होंगे, जबकि मोइन अली, जॉन ब्रेस्टो, हैरी ब्रोक, साम करन, क्रिस जॉर्डन, लियाम लिविंगस्टन, डेविड मिलान, आदिल रशीद, फिल साल्ट, बेन स्टोक, रीज टोपले, डेविड वेले, क्रिस वॉक्स और मार्क वुड शामिल हैं। जबकि ट्रेवलिंग रिजर्व प्लेयर में जो शामिल खिलाड़ी हैं उनमें लियाम डॉसन, रिचर्ड गिलिसन और तैमल मिल्स शामिल हैं। तैमल मिल्स की इंजरी के बारे में अभी भी कहा जा रहा है कि शायद वो मुकम्मल फिट नहीं है। तो बहरहाल ये इनका स्क्वाड का ऐलान है। अगर हम देखें जो उनकी जो मौजूदा खिलाड़ी हैं, अगर हम आखिरी जो 12 माह हैं यानी कि गुज़िश्ता सितंबर से लेकर अब तक जो कारकर्दगी रही है
ان میں جو انگلینڈ کی جانب سے T20 انٹرنیشنل میچز میں سب سے زیادہ رنز بنائے ہیں وہ کپتان جوز بٹلر نے بنائے ہیں اور وہ پاکستان کا ٹور کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس عرصے میں 12 میچز کھیلے ہیں اور 39.55 کی ایوریج اور 158 سے زیادہ اسٹرائک ریٹ سے ایک سنچری اور ایک 50 سمیت 356 رنز بنائے، جبکہ صرف 2 رنز کے فاصلے پر کھڑے ہیں معین علی نائب کیپٹن ہوں گے پاکستان کے ٹور میں۔ وہ 17 اننگز میں 354 رنز بنا چکے ہیں، 156 سے زیادہ اسٹرائک ریٹ ہے، 3 50 شامل ہیں۔ جیسن روئے اس عرصے میں انگلینڈ کی جانب سے 300 سے زیادہ رنز بنانے والے تیسرے بیٹر تھے، لیکن آخری 2 سیریز جو کہ ساؤتھ افریقہ اور انڈیا کے خلاف کھیلی گئی تھیں ان میں ان کی کارکردگی خاصی مایوس کن رہی تھی، جس کے بعد انہیں ڈراپ کر دیا گیا، نہ صرف دورہ پاکستان سے بلکہ T20 ورلڈ کپ 2022 کے انگلش اسکواڈ میں بھی انہیں شامل نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ ڈیوڈ ملان جو کہ عالمی نمبر 1 T20 بیٹسمین رہے ہیں، وہ بھی خاصی شاندار فارم میں ہیں، 288 رنز بنا چکے ہیں، 135 سے زیادہ اسٹرائک ریٹ سے۔ لیام لیونگسٹن کی حالیہ عرصے میں بیٹنگ اور بولنگ میں کارکردگی اچھی رہی ہے، بیٹنگ میں قدرے کم ہے، 14 کی ایوریج، لیکن 136 سے زیادہ اسٹرائک ریٹ سے 162 رنز بنائے ہیں۔ اور اگر اس عرصے میں انگلینڈ کی جانب سے زیادہ کامیاب بولرز پر نگاہ ڈالیں تو معین علی اور عادل رشید نے سب سے زیادہ 18 وکٹیں حاصل کی ہیں اور دونوں ہی دورہ پاکستان کے لیے انگلینڈ کے T20 اسکواڈ میں شامل ہیں۔ اور کرس جارڈن 17 وکٹوں کے ساتھ تیسرے، جبکہ لیام لیونگسٹن 10 وکٹوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں، یعنی کہ حالیہ 12 ماہ کے دوران انگلینڈ کی جانب سے جو تمام ٹاپ پرفارمر ہیں وہ پاکستان کا ٹور کر رہے ہیں اور ایک بہترین سیریز ہماری منتظر ہے۔ اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انگلینڈ اپنی کمزور ٹیم کے ساتھ یہاں آ رہا ہے۔ ہمارے کچھ صحافیوں کی عادت ہے کہ جب بھی پاکستان ٹیم جیتتی ہے تو یہی کہتے ہیں کہ مضبوط ٹیم میں فلاں کھلاڑی نہیں تھا، جو حریف ٹیم ہے مضبوط نہیں تھی، فلاں کھلاڑی کم تھا، تو یہ ایسا ہے نہیں، کیونکہ اس ٹائم جو ان کی جو ٹیم آ رہی ہے وہ ایک مضبوط اور شاندار T20 ٹیم ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم ریکارڈ دیکھیں اوورآل ان کا پاکستان کے خلاف بہت ہی شاندار ہے۔ انگلینڈ اور پاکستان کے درمیان اب تک 21 T20 انٹرنیشنل میچز کھیلے گئے ہیں، جن میں سے 13 میچوں میں انگلینڈ نے کامیابی حاصل کی ہے اور پاکستان نے صرف 6 میچوں میں کامیابی حاصل کی ہے۔ اس کے علاوہ 1 میچ بے نتیجہ اور 1 میچ ٹائی ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر حالیہ 12 ماہ کے دوران پاکستان اور انگلینڈ کی کارکردگی کا جائزہ لیں تو واضح طور پر حالیہ 12 ماہ میں پاکستان ٹیم کی کارکردگی شاندار رہی ہے۔ دوسری جانب انگلینڈ نے آخری دونوں سیریز میں شکست کھائی ہے، ساؤتھ افریقہ کے خلاف بھی اور انڈیا کے خلاف بھی، اور دونوں اپنی ہوم کنڈیشن میں شکست کھا چکی ہے، اس لیے ان کا جو مورال ہے یقینی ڈسٹرب ہوگا۔ موجودہ وقت میں دیکھیں پاکستان نے آخری 12 ماہ کے دوران 14 میں سے 11 میچز جیتے ہیں، صرف 3 میچوں میں پاکستان کو ناکامی ہوئی، جن میں سے 1 میچ انڈیا کے خلاف تھا ایشیا کپ 2022 کا اور 1 میچ آسٹریلیا کے خلاف تھا۔ اور اس کے علاوہ جو پاکستان کارکردگی اوورآل بہت شاندار رہی ہے، 3.66 کا فتح اور شکست کا تناسب ہے۔ دوسری جانب اس عرصے میں انگلینڈ نے 17 میں سے صرف 8 میچز جیتے ہیں اور 9 میچوں میں شکست ہوئی ہے، یعنی شکستیں زیادہ ہیں، فتوحات کم ہیں۔ اور پاکستان کا ٹور چونکہ انگلینڈ کے لیے اس لیے بھی مشکل ہوگا کہ ایشین کنڈیشن میں انگلینڈ کے جو پلیئرز ہیں وہ ہمیشہ جدوجہد کرتے ہیں، گو کہ T20 فارمیٹ میں اب وہ عادی ہو چکے ہیں، IPL کھیلتے ہیں، اس کے علاوہ ٹورز بھی کرتے ہیں، اور IPL جو پاکستان سپر لیگ میں بھی ان کے بہت سارے کھلاڑی کھیلتے ہیں، لیام لیونگسٹون، ہیری بروک، اس طرح ان کے جو بہت سارے کھلاڑی ہیں پاکستان کی کنڈیشن سے ہم آہنگ ہیں، اس لیے یہ تو خیر نہیں کہہ سکتے، لیکن بہرحال قدرے پاکستان کو ایڈوانٹیج ضرور حاصل ہوگا ہوم کنڈیشن کا، اس لیے ایک سخت مقابلہ دیکھنے کو ملے گا۔ اور اس کے علاوہ بات کریں گے پاکستان کا ایک اور کھلاڑی، گو کہ وہ پاکستان ٹیم کا موجودہ وقت میں حصہ نہیں ہے لیکن سینٹرل پنجاب کی کپتانی کر رہے تھے، فہیم اشرف، جو کہ انجری کا شکار ہو گئے، گیند لگ گئی تھی انہیں، اور اس کے بعد انہیں کہا گیا کہ کم از کم 12 دن تک وہ مکمل آرام کریں گے، اس لیے وہ نیشنل T20 کپ 2022 سے باہر ہو گئے ہیں۔ اور اس کے حوالے سے جو اعلان ان کے متبادل کھلاڑی کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے، اور جو کہ ان کے سینٹرل پنجاب کی سیکنڈ 11 سے آئے ہیں، تو بہرحال سینٹرل پنجاب کو یہ نقصان اٹھانا پڑے گا۔ فہیم اشرف کو حالیہ عرصے میں ایک پاکستان ٹیم سے باہر ہیں، ان کے لیے بھی ایک سیٹ بیک ہوگا، کیونکہ وہ اچھی کارکردگی دکھا کر پاکستان ٹیم میں کم بیک کرنے کے حوالے سے پرجوش ہوں گے، لیکن ان کے ساتھ تھوڑی بیڈ لک ہو گئی کہ ایسے موقع پر جب پاکستان ٹیم کا جو اسکواڈ کا اعلان ہے T20 ورلڈ کپ 2022 کے لیے وہ ہونے والا ہے، اور اس موقع پر وہ انفٹ ہو گئے ہیں اور انہیں نیشنل T20 کپ میں اپنی کارکردگی دکھانے کا، اپنی صلاحیت کا منوانے کا موقع نہیں مل سکا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آنے والی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔